बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी ताला अन्हा के पास एक खातून आई। कहने लगी, अम्मा, एक अच्छे इखलाक वाली औरत के अंदर कौन कौन सी खूबियाँ पाई जाती हैं? हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी ताला अन्हा ने फरमाया, बेटी, अच्छे इखलाक वाली औरत की 10 निशानियाँ हैं। जिस औरत के अंदर ये 10 निशानियाँ मौजूद हो, समझ लेना वो औरत अच्छे इखलाक वाली है। और जिस औरत में ये 10 निशानियाँ पाई जाती यकीन कर लेना वो औरत इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादी है। हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, शादी करने से पहले पहले ऐसी औरत का चुनाव करो, ऐसी औरत को तलाश करो जिस औरत के अंदर हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी ताला अन्हा की बताई गई 10 निशानियाँ मौजूद हो। इस खातून ने पूछा, ए हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी ताला अन्हा, वो 10 निशानियाँ कौन कौन सी हैं? हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी ताला अन्हा ने फरमाया, बेटी, पहली निशानी, अच्छी औरत झगड़ा कम से कम करेगी, अपने शोहर से झगड़ा बिल्कुल ही कम करेगी, क्योंकि शोहर के ऊपर हर वक्त चढ़ाई करने वाली औरत, शोहर को परेशान करने वाली औरत अल्लाह ताला के गज़ब को दावत देती है। हर वक्त चढ़ाई करने वाली औरत, तल्ख़ लहजा अपनाने वाली औरत अल्लाह ताला के गज़ब को दावत देती है। और जब अल्लाह का कहर टूटता है तो फिर रोती है, चलाती है, लावारिस हो जाती है। इसके रोने का फिर उसे कोई फ़ायदा नहीं मिलता। इसलिए अच्छी और बाकमाल औरत है वो जो अपने शोहर के ऊपर चढ़ाई नहीं करती, अपने शोहर को परेशान नहीं करती। फरमाया, नंबर 2, ऐसी औरत जो अपने हाथ को हर वक्त खुला रखती है, सखावत चलाती है और सदका देने में देर नहीं करती। अच्छी औरत है वो जो अपने हाथ को हर वक्त खोले रखती है। दूसरी औरतें आती हैं, अपनी ज़रूरतें पूरी करती हैं, इसका सखावत वाला हाथ दूसरी ज़रूरतमंद औरतों की मदद करता है और वो सदका देने में देर नहीं करती, सदका बलाओं को टाल देता है। बनी इसराइल की एक खातून कपड़े धो रही थी। उसका एक बच्चा उसके साथ खेल रहा था। एक साहिल आया, भूखा था। कहा, अल्लाह के नाम पे कुछ दे दो। उस औरत के पास एक रोटी थी, उसने आधी रोटी उस साहिल को दे दी, अल्लाह के नाम पर सदका कर दी। साहिल वहाँ से चला गया। थोड़ी देर बाद एक भेड़िया आया। उस औरत ने बच्चे को उठाकर दौड़ गया। अब उस औरत को कपड़े भूल गए, भेड़िए के पीछे दौड़ती चली जा रही है। मेरा बच्चा भेड़िया लेके जा रहा है। अचानक से आगे एक शख्स नमूदार हुआ। उसने भेड़ियों को पकड़कर ज़मीन पर दे मारा, उसके बच्चे को लेकर आया, उसकी माँ के हाथ में दे दिया। इस औरत ने कहा, तेरा एहसान है मुझ पर, ए अल्लाह के नेक बंदे, तूने मुझ पर इतना बड़ा एहसान किया, मेरे बच्चे की जान बचाई। उस शख्स ने कहा, मैं बंदा नहीं हूँ, मैं फ़रिश्ता हूँ। ये जो तूने साहिल को अल्लाह के नाम पर आधी रोटी दी है, उस आधी रोटी ने अल्लाह के नाम पर दिए सदके ने तेरे बच्चे की जान बचा ली। तो फरमाया, अच्छी औरत है वो जो सदका देने में देर नहीं करती। फरमाया, नंबर 3, दिन में 5 वक्त की नमाज अदा करने वाली औरत, वो इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादी औरत जो कीमती वक्तों में से वक्त निकाल कर दिन में 5 टाइम नमाज अदा करती है, बहुत ही कमाल औरत है। बनी इसराइल की एक खातून थी। हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम के पास आई और कहने लगी, ए अल्लाह के नबी, मुझसे गुनाह सरज़द हो गया था, मैंने तौबा की, आप दुआ करें, अल्लाह ताला मेरी तौबा कबूल फरमाए। मुझसे गुनाह हो गया तो गुनाह से डर कर मैंने अल्लाह से पक्की तौबा की। हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछ ही लिया, तूने आखिर कौन सा ऐसा गुनाह किया? उस औरत ने कहा, मुझसे ज़िना हो गया था, उसकी वजह से मैं हामला हो गई और मेरा एक बच्चा पैदा हुआ, तो उस गुनाह को छुपाने के लिए मैंने उस बच्चे को कत्ल कर दिया, कत्ल करके उसे मिट्टी में डाल दिया ताकि मेरा गुनाह छुप जाए, माशरे में जलील ना हो जाऊं। लोग क्या कहेंगे, ये ज़िनाकार औरत है, बस अपने गुनाह को छुपाने के लिए मैंने बच्चे को कत्ल कर डाला।
حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، او بدبخت عورت، جہاں سے چلی جا، کہیں ایسا نہ ہو تیرے گناہ کی وجہ سے آسمان سے کوڑے برسے اور ہم بھی عذاب میں مبتلا نہ ہو جائیں۔ وہ عورت ٹوٹے دل سے روتی ہوئی وہاں سے چلی گئی۔ اتنے میں حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آ کر کہا، اے اللہ کے نبی، اللہ کہتا ہے تو نے توبہ کرنے والی کا دل توڑ دیا۔ اے موسیٰ، کیا تو نے اس سے بھی بدتر گناہ کرنے والا کوئی نہیں پایا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی، اے جبرائیل، کیا اس سے بھی بڑا کوئی گناہ گار ہوگا؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، ہاں، جان بوجھ کر نماز چھوڑنے والا شخص اس سے بھی زیادہ گناہ گار ہے۔ جان بوجھ کر نماز چھوڑنے والی عورت اس سے بھی زیادہ بدکار ہے۔ خدارا، اگر اچھی اسلام کی مقدس شہزادی بننا چاہتی ہو تو پھر نماز کا دامن نہ چھوڑنا۔ نماز 5 ٹائم ادا کرو۔ فرمایا، نمبر 4، دوسری عورتوں کے عیبوں پر نظر ڈالنے کے بجائے اپنے عیبوں پر نظر ڈالنے والی عورت۔ آج کل کی عورتیں اپنے گریبان میں تو جھانک کر دیکھتی ہی نہیں، دوسری عورتوں کے عیب نکالتی رہتی ہیں۔ اس کے اندر یہ نقص ہے، اس کے اندر یہ نقص ہے۔ تو ناظرین، اسلام کی شہزادیوں کو یہ زیب نہیں دیتا۔ تم حضرت انسان ہو، اسلام کے مقدس شہزادے شہزادیوں والا کام کیا کرو۔ وہاں کی بات سن کر یہاں سے لگانا، یہاں کے سن کر وہاں لگانا، پھر دونوں بھائیوں کو آپس میں لڑانا، پھر دونوں کو آپس میں ایک دوسرے سے جدا کر دینا، کیا یہ تجھے زیب دیتا ہے؟ دوسری عورتوں کے عیبوں کو اچھالنا تجھے زیب دیتا ہے؟ انسان نے کوہل سے پوچھا، اگر تو کالی نہ ہوتی کتنا اچھا ہوتا، تیرے اندر عیب ہے کہ تو کالی ہے۔ پھر انسان نے ایک دن سمندر میں بہتے پانی سے پوچھا، اگر تو کھارا نہ ہوتا تو کتنا اچھا ہوتا، تیرے اندر عیب ہے کہ تو کھارا ہے۔ پھر انسان نے ایک دن گلاب کو اٹھایا، ہتھیلی پر رکھا، پوچھنے لگا، اگر تیرے اندر یہ کانٹے نہ ہوتے تو کتنا اچھا ہوتا، تیرے اندر عیب یہ ہے کہ تیرے اندر کانٹے ہیں۔ تینوں بول اٹھے، اے انسان، اگر تیرے اندر دوسروں کے عیب ڈھونڈنے کی عادت نہ ہوتی تو کتنا اچھا ہوتا۔ آج کل کی عورتیں دوسروں کے عیب ڈھونڈنے کی کوشش کرتی ہیں، لیکن اپنے گریبان میں جھانک کر نہیں دیکھتی کہ میرے اندر بھی کوئی عیب ہے، میرے اندر بھی کوئی خامیاں ہیں یا نہیں۔ فرمایا، نمبر 6، اچھی عورت دوسرے لوگوں کی لغزشوں کی طرف نظر نہیں کرے۔ نمبر 7، اپنے شوہر کے سامنے شوہر کے ماں باپ کا گلہ نہیں کریں گی، کیونکہ شوہر کے سامنے شوہر کے ماں باپ کا گلہ کرنے والی خاتون بدترین عورت کہلاتی ہے۔ دنیا کی بدقسمت عورت ہے وہ جو شوہر کے دل میں محبت پیدا کرنے کے بجائے نفرت پیدا کرتی ہے۔ فرمایا، اچھی عورت ہے وہ جو اپنے شوہر کے سامنے شوہر کے ماں باپ کی تعریف بیان کرتی ہیں۔ نمبر 8، اچھی عورت ہر وقت شوہر کے سامنے معذرت کرنے کی طلبگار رہتی ہیں۔ کوئی اس سے غلط کام ہو جائے جس سے شوہر کی دل آزاری ہو تو فوراً وہ شوہر سے معذرت طلب کرتی ہیں۔ وہ عورت جو شوہر کو رخصت کرتے وقت ڈھیروں دعاؤں اور تمناؤں کے ساتھ رخصت کرتی ہیں۔ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا، آخری نشانی اچھی عورت ہے وہ کہ جو اچھے وقت میں تو ہر عورت ساتھ دیتی ہے، لیکن اچھی عورت ہے وہ جو شوہر کی غربت میں بھی شوہر کا ساتھ دیتی ہے۔ تو ناظرین، حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، شادی کرنے سے پہلے ایسی عورتوں کو تلاش کرو، ایسی اسلام کی مقدس شہزادیوں کو تلاش کرو جن کے اندر حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی بیان کی گئی 10 نشانیاں پائی جاتی ہوں۔ انشاءاللہ
ایسی عورت جب تمہارے گھر میں آئے گی تمہارے گھر کو جنت کا باغ بنا دے گی۔ اللہ پاک ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے گھروں کو آباد رکھے، آمین۔ ناظرین، کمنٹس باکس میں ایک بار پھر اللہ تعالیٰ کا نام ضرور ٹائپ کریں۔